औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप देख रहे हो मेरा कश्मीर न्यूज़ और मैं हूं आपका भाई प्रोफेसर मुजफ्फर मिर्ज़ा। दोस्तों, मेरी वीडियो को आखिर तक देखा करो, मैं बार बार रिक्वेस्ट करता हूं, लेकिन शायद कुछ लोग पहला हिस्सा देखते हैं और उसके बाद इसको स्किप कर देते हैं। तो चलो, मैं अर्ज़ ही कर सकता हूं कि मेरी वीडियो को आखिर तक देखा करो और आखिर में लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करो। तो आज मेरे जहन में बहुत सारे और मौज़ूआत थे। ये फ़िलिस्तीन और इसराइल के दरमियान जो तनाज़ा, इस जंग के बारे में मैंने सोचा हुआ था। उसके अलावा भी मेरे पास एक दो मौज़ू थे, लेकिन वो सब मैंने एक तरफ रखते हुए आज ये सोचा कि आज के दिन हमारे इलाके का एक हीरो, हमारे इलाके की तामीर और तरक्की का निशान, अज़मत का निशान, हमारी ज़िला कोटली और पूरे आज़ाद कश्मीर की पहचान, वो एक ऐसी शख्सियत जिसने अपनी सारी ज़िंदगी आज़ाद कश्मीर की तामीर और तरक्की में लगा दी। तो वो उसका आज आज ही के दिन वो इस दुनिया से रुखसत हो गए थे। तो इसलिए मैंने सोचा कि उनके लिए कुछ दो चार अल्फाज कह दूँ। आप में से सब लोग वाकिफ़ होंगे कि आज के दिन हम में से जनाब सरदार सिकंदर अयाद ख़ान साहब, जो आज़ाद कश्मीर के वज़ीर आज़म भी रहे हैं, सदर भी रहे हैं, इसके अलावा भी उनका घराना जो है, उनके वालिद की खिदमत कश्मीर और आज़ाद कश्मीर के लिए किसी से ढकी छुपी नहीं है। तो दोस्तों, सरदार सिकंदर अयाद ख़ान एक ऐसी अजीम हस्ती थी जिसने आज़ाद कश्मीर में तामीर और तरक्की के एक नए दौर का आगाज़ किया था। ये जो हमारा आज़ाद कश्मीर 1985 में है, यहाँ पे 1985 से पहले अगर आज़ाद कश्मीर को देखें तो आज़ाद कश्मीर के दूर दराज इलाकों में क्या, शहरों को भी किसी देहातों के साथ मिलाने के लिए कोई सड़क नहीं थी, बिजली का कोई इंतज़ाम नहीं था। लोग दूर दराज इलाकों में अगर कोई फौतगी हो जाती, अगर कोई इस किस्म की कोई गड़बड़ हो जाती, तो मीलों बल्कि कोसों दूर चारपहियों पे उठा के मरीज़ों को अस्पताल में लाया जाता था। लेकिन ये सेरा आज़ाद कश्मीर के हीरो, तामीर और तरक्की के बादशाह, बग़ैर रंग नस्ल, बग़ैर कौमियत, बग़ैर किसी बरादरी इज़म, बग़ैर जमाती लगाव के उस शख्स के साथ जाता है जिसने आज़ाद कश्मीर को रोशन किया, जिसने आज़ाद कश्मीर के कोने कोने में सड़कों का जाल बचा दिया, जिसने आज़ाद कश्मीर में स्कूल, कॉलेज और इस तरह के दूसरे अदारे जिसे बुनियादी मरकज़ सेहत, अस्पताल की ऐसा जाल बचाया कि आज़ाद कश्मीर का हर बंदा अपने घर के करीब ही स्कूल, अस्पताल, डिस्पेंसरी वो पाता है। और इसके अलावा सड़कों का ऐसा जाल बनाया कि शायद जब भी आज़ाद कश्मीर की तारीख लिखी जाएगी तो सरदार सिकंदर अयाद का नाम तामीर और तरक्की के लिहाज से सबसे ऊपर होगा। इसमें कोई शक नहीं है कि आज़ाद कश्मीर में और भी बड़े लीडर थे हैं और रहेंगे, लेकिन जो मकाम, जो मर्तबा सरदार सिकंदर अयाद ख़ान ने अपने नाम लिखा है, शायद ही आज़ाद कश्मीर के किसी और लीडर के नसीब में हो। अगर आप ये कहें कि आज़ाद कश्मीर की सियासत एक फ़िल्म है, तो उस फिल्म का हीरो सरदार सिकंदर अयाद ख़ान है। अगर आप ये कहें कि आज़ाद कश्मीर में सुबह का सूरज जब तुलू हुआ तो उसमें थोड़ी थोड़ी रोशनी थी, लेकिन दिन के 12 बजे जाके वो चमकने वाला, धमकने वाला, पूरी तपश, पूरी आप और दाब के साथ चमकने वाला सूरज सरदार सिकंदर अयाद ख़ान है। दोस्तों, नज़रियाती इख्तिलाफात किसी से भी हो सकते हैं, मेरे भी किसी से हो सकते हैं, आपके भी। हर बंदा जो जी शऊर है, जो जी अक्ल है, जो थोड़ा बहुत सोचने की सलाहियत रखता है, उसके नज़रियाती इख्तलाफात किसी से रखना ये उसका बुनियादी इंसानी हक है। मैं भी हो सकता है सरदार सिकंदर अयाद ख़ान के नज़रियात से इख्तलाफात रखता हूँ, लेकिन बासियत कश्मीरी मुझे ये कहने में कोई आर महसूस नहीं होती है कि आज के दिन हम कश्मीरी लोग एक बहुत बड़े लीडर से महरूम हुए थे। हमारा ये हक बनता, हम और तो कुछ नहीं कह सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, क्योंकि ये रब्बी अमर होते हैं, जिस तरह खुदा को मंजूर होता है वही होता है। लेकिन आज के दिन हम सब कश्मीरी बजाय इसके कि अपनी अपनी सियासी जमात के पीछे जाएं, ऐसे नज़रियात ये वो इसके, लेकिन बासियत कौम हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम आज के दिन सरदार सिकंदर अयाद ख़ान की ज़ात के लिए, उनकी मग़फ़िरत के लिए दुआएं करें। जो कोई हमसे हो सकता है हम पढ़ें, उनके रूह को सवाब पहुँचाने की कोशिश करें और अपने बच्चों को
آنے والی نسل کو سردار سکندر یاد خان کے وہ کارنامے جو وہ آزاد کشمیر اور خصوصاً کوٹلی اور میرپور کے لیے کر گئے ان سے آگاہی اپنے بچوں کو دینا ہم پہ لازم اور فرض ہے۔ دوستو میرا تعلق بھی نکیال سے ہے، کوٹلی آزاد کشمیر سے۔ تو 1985 میں میٹرک میں نکیال پڑھتا تھا، تو مجھے جندروٹ سے نکیال، اس وقت انٹر کالج ہوتا تھا تو ہائی اسکول بھی اس کے ساتھ تھا، ایک ہی اسکول ہوتا تھا پورے اس ایریے میں۔ تو ہم جندروٹ سے نکیال جب جاتے تھے صبح تو ہم 6 بجے نکلتے تھے اور 8:30 بجے کے قریب ہم اسکول پہنچتے تھے۔ اسی طرح جب 2 بجے چھٹی ہوتی تو واپس گھر 5 بجے پہنچتے تھے۔ تو پڑھنے کی تو کسی کو ہوش ہی نہیں رہتی تھی نا، ٹانگوں میں درد ہو جاتا تھا، بس ایسے بندہ سوچتا تھا کہ بس سو ہی جائے۔ لیکن 85 میں جب سردار سکندر یاد خان، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت کرے، اللہ تعالیٰ ان کی آل اولاد پہ رحم کرے، جب وہ وزیر اعظم بنے تو انہوں نے سب سے پہلے نکیال سے ڈبسی تک کی روڈ کو پختہ کیا۔ پختہ کیا کیا، اس وقت تو روڈ تھی ہی نہیں، سمجھو اس روڈ کو بنایا، پھر اس کو پختہ کیا، پھر دیکھتے ہی دیکھتے پورے نکیال کے دور دراز علاقوں تک لنک روڈ کا جال بچھا دیا۔ وہ انٹر کالج جس میں ہم پڑھتے تھے، جب وہ میٹرک اور انٹر کالج تھا تو اس کو انہوں نے ڈگری کالج کر دیا، گرلز کے لیے ڈگری کالج، پورے ضلع میں ہائی اسکولوں کا جال بچھایا۔ اسپتال، یہ جو کوٹلی والا اسپتال ہے جس میں آج ہم بڑے فخر سے جاتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آج تمام چور ڈاکو بیٹھے ہوئے ہیں، جو ڈاکٹرز کے نام پہ مشہور ہیں، وہ عوام کو لوٹ رہے ہیں۔ وہ اسپتال میں تو نہیں بیٹھتے، اپنے پرائیویٹ اسپتال میں چلے جاتے ہیں، وہاں پہ لوگوں کا علاج کر کے ان کو لوٹتے ہیں۔ علاج تو کیا کرتے ہیں، بس کمپنی کی مشہوری کے لیے ان کی دوائیاں بیچتے ہیں، اسی پہ ان کی ڈاکٹری چلتی ہے۔ لیکن اس میں سردار سکندر یاد کا قصور تو نہیں ہے، اس نے تو وہ بلڈنگ بنا دی، اس نے تو وہ موقع ہم سب کو دیا۔ اب ہم ڈاکٹروں پہ بھی اور ہم پبلک پہ بھی فرض تھا کہ ہم عوام کی خدمت کریں گے، لیکن یہ تحفہ سردار سکندر یاد خان کا ہم کو دیا ہوا۔ اس سے پہلے ملٹری کا ایک چھوٹا سا اسپتال ہوتا تھا، تو وہاں پہ جا کے ہم لوگ بس کوئی جو تھوڑا بہت علاج ہو سکتا تھا وہ کراتے تھے، ادروائز ہم پرائیویٹ ڈاکٹروں کے پاس ہی جاتے تھے۔ تو یہ تحفہ ہمیں سردار سکندر یاد خان نے دیا تھا۔ اس کے علاوہ بھی کیا کیا گنوں جی، آج کے دن میں تو یہی کہوں گا کہ آج کے دن ہمارا تعلق چاہے کسی بھی جماعت سے ہو، چاہے ہم پیپلز پارٹی سے ہوں، مسلم کانفرنس سے ہوں، مسلم لیگ نون سے ہوں، تحریک انصاف سے ہوں، یا اور جماعت اسلامی سے ہمارا تعلق ہے، جس بھی جماعت سے ہمارا تعلق ہے، لیکن آج کا دن ہمیں سردار سکندر یاد خان کی عظمت کو سلام پیش کرنے کا موقع دیتا ہے۔ ہم سب پہ فرض ہے کہ ہم آج اس شخص کے لیے جس نے آزاد کشمیر کو روشن اور منور کیا، جس نے آزاد کشمیر میں تعمیر و ترقی کے نئے دور کا آغاز کیا، ہر لحاظ سے ملازمتوں کے مواقع فراہم کیے۔ اس دور میں ملازمت حاصل کرنا بڑا مشکل کام تھا، لیکن سردار سکندر یاد خان نے بغیر کسی برادری کے، بغیر کسی جماعت کے، جو بھی بندہ حقدار تھا، غریب سے غریب تھا یا امیر تھا، جو حقدار تھا اس کو اس نے ملازمت دی۔ اور باقی کیا گنوں دوستو، اس سردار سکندر یاد خان کی خدمات کو گننے کے لیے شاید بہت وقت چاہیے، لیکن میں مختصراً یہی کہوں گا کہ میں اپنے طور پر آج اس دن اس وقت سردار سکندر یاد خان کی عظمت کو سلام پیش کرتا ہوں اور اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ سردار سکندر یاد کی آخری زندگی کو آسان بنائے، ان کی قبر کو روشن و منور کرے۔ ان کی کوئی ایسی لرزشیں، جب آپ حکمران ہوتے ہو تو کچھ نہ کوئی غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں دانستہ یا غیر دانستہ طور پر، اللہ تعالیٰ ان سب کو معاف کرے، وہ غفور الرحیم ہے۔ اور اللہ تعالیٰ سردار سکندر یاد کی اولاد، ان کی نسل پہ رحم کرے اور ان کو بھی سردار سکندر یاد خان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔